शादियां की है अय्याशी के लिए। मैं उनसे कहना चाहता हूँ, इतिहास पढ़ने वालों, इतिहास के पन्ने को पलट करके देख। मेरा नबी 25 साल का कुंवारा है, कुंवारा, लेकिन मक्के की धरती पर किसी कुंवारी लड़की से शादी नहीं करता है, बल्कि 40 साल बेवा हजरत खदीजा को अपने सीने से लगाता है और दुनिया को मैसेज देता है, ए बेवाओं मत परेशान हो, तुमको कलेजे से लगाने के लिए आमीना का लाल। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर। लिए खतीब नौजवान आलिम एक बयान हजरत हाफिज वकारी जाहिद रजा साहब की बारगाह में अपील करता हूं कि माइक पर तशरीफ लेकर आए और अपने खिताब नायाब से हम सामईन के कुलूब को मुनव्वर मुजल्ला फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा सरकार की आमद, नारे तकबीर। मिंबर रसूल पर तशरीफ फरमा जमात अहले सुन्नत के मुअज़्ज़ज़ उलमाए कराम, अजीज बच्चों, नौजवान साथियों, इस्लामिक रिश्ते की पर्दा नशीन माँ बहनें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर मुबीन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दिल लगी जमीन के सीने में रह गई, जन्नत कनीज बन के मदीने में रह गई। फूलों का हुस्न हजरत यूसुफ को मिल गया, खुशबू मेरे नबी के पसीने में रह गई। आइए हम और आप मिलकर अपनी और सारी कायनात के मरकज़ अकीदत गुंबद खदरा में आराम फरमाने वाले, अंधेरी कब्र की कोठरी में काम आने वाले, शफाअत का मुज़्दई जाफिजा अपनी जुबानी नबूवत से हम गुनहगारों को सुनाने वाले, जिनका चमकता हुआ चेहरा बद्दुहा, जिनकी प्यारी प्यारी जुल्फ़े वलैली इजा सजा, जिनका सफरे मेरा सुभान अल्लाजी असरा, जिनका दुनिया में आना कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, और जिनकी शान व मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आइए उसी रसूल बावकार की बारगाह में दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम, सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। भैया मैं क्या ऑपरेटर साहब, अभी बहुत सारे उलमाए किराम बाकी, थोड़ा आवाज अंदर कर दीजिए, हम लोग के समझ में तो आए कि हम लोग क्या बोलते हैं। हालो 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 दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मादिन जूदी वल करम बारिक वसल्लम, सल्लु अलैहि सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अन्नबी सल्लु अलैहि पढ़ के सुनाया जाए, अन्नबी सल्लु अलैहि पढ़ के सुनाया जाए, अन्नबी सल्लु अलैहि पढ़ के सुनाया जाए, कि अन्नबी सल्लु अलैहि पढ़ के सुनाया जाए, अन्नबी सल्लु अलैहि पढ़ के सुनाया जाए। अरे आने वाले हैं नबी, आने वाले हैं नबी, घर को सजाया जाए, आने वाले हैं नबी, घर को सजाया जाए, आने वाले हैं नबी, घर को सजाया जाए। और बाद में दूंगा फरिश्तों के सवालों
کا جواب بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب کہ بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب پہلے سرکار کا دیدار کرایا جائے اللہ ماشاءاللہ پہلے سرکار کا دیدار کرایا جائے عزیزان ملت اسلامیہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس روئے زمین کے اوپر ہمارے علم کے انوسار 992 دھرم کے لوگوں کو پیدا فرمایا ہے اور کم بیش 18,000 مخلوقات کو پیدا فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت حالت کے مطابق ہر مخلوق کی پہچان بھی کراتا گیا مثال کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین کو بنایا اللہ نے فرمایا زمین تو پھیل کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو بنایا آسمان تو بلند ہو کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑ کو بنایا ہے اے پہاڑ تو اپنی جگہ پہ کھڑا ہو کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کو بنایا ہے اے سمندر تو اپنے موجوں کے لہروں سے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان میں چاند کو بنایا ہے اے چاند تو کالی رات میں چمک کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ستاروں کو بنایا ہے اے ستاروں تم چمک کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کے سورج کو بنایا ہے اے سورج تو گرمی دے کر کے بتا تو کون ہے تو چمک کر کے بتا تو کون ہے اور پلٹ کر جملہ دیتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو پیدا فرمایا ہے اے آدم تو بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو پیدا فرمایا ہے ابراہیم تو بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت اسماعیل کو پیدا فرمایا ہے اے اسماعیل اپنے گردن کے اوپر چھری چلوا کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو پیدا فرمایا ہے اے عیسیٰ تو بتا تو کون ہے اور پلٹ کر جملہ دیتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل کو بنایا ہے اے جبرائیل تو بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت میکائیل کو بنایا ہے اے میکائیل تو بتا تو کون ہے حضرت اسرائیل کو بنایا ہے اے اسرائیل لوگوں کے دلوں سے روح نکال کر کے بتا تو کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر لوگوں کی کام کو خود کہا اے لوگوں تم بتاؤ کہ تم کون ہو لیکن جب بار ربیع الاول شریف کا دن آتا ہے صبح صادق کا وقت آتا ہے تو آمینہ کے گود میں جب میرے مصطفیٰ جلوہ گر ہوتے ہیں تو جب میرے مصطفیٰ جلوہ گر ہوتے ہیں تو اللہ نے کہا اے مصطفیٰ اب تم مت کہنا کہ میں کون ہوں آج اللہ بتائے گا کہ مصطفیٰ کون ہے اور مصطفیٰ بتائیں گے کہ خدا ماشاءاللہ سبحان اللہ ارے بھائی ساؤنڈ گھماؤ نا ادھر یار ساؤنڈ ادھر گھمائیے ہلو کیا ہوا بھیا ویسے ہی آواز کا میں آپ ساؤنڈ بھی ہٹا دے رہے ہیں مصطفیٰ بتائے گا کہ خدا کون ہے تمام انبیاء کرام نے بتایا کہ میں کون ہوں تمام فرشتوں نے بتایا کہ میں کون ہوں تمام انسانوں نے بتایا کہ میں کون ہوں لیکن باری جب مصطفیٰ کی آتی ہے باری جب امینہ کے لال کی آتی ہے باری جب دائی حلیمہ کے پیارے کی آتی ہے تو اللہ نے کہا اے مصطفیٰ آج آپ مت کہنا کہ میں کون ہوں آج اللہ بتائے گا کہ مصطفیٰ کون ہے اور مصطفیٰ بتائے گا کہ خدا کون ہے اب آؤ ذرا چلتے ہیں جب مکے کی دھرتی پر زنا
जिनाकारी आम थी, जब मक्के की धरती पर हराम कारियां आम थी, जब मक्के की धरती पर बेहयाई आम थी, जब दुनिया के अंदर लड़कियों को जिंदा तरफोड़ किया जाता था, जब दुनिया के अंदर मजदूरों से मजदूरियां करा लिया जाता था, लेकिन उसके बाद में मजदूरों को पैसे नहीं दिया जाता था। उस जमाने की बात करता हूँ जब लोगों को जब जिसके घर में बेटी पैदा हो जाती थी, बाप माँ के गोद से बच्ची को छीन लिया करता था और जिंदा दरबोर कर दिया करता था। ऐसे माहौल में, जिस माहौल में किसी औरत के शौहर का इंतकाल हो जाता था तो उसे दूसरी शादी करने की इजाजत नहीं दी जाती थी, और बल्कि उसके मुंह के ऊपर कालक लगा करके गधे पे बिठा करके पूरे समाज में घुमाया जाता था और उस लड़की को मनहूस समझा जाता था। अल्लाह अकबर। ऐसे पुरफतन माहौल में उन छोटी छोटी बच्चियां जिनको जिंदा दरबोर कर दिया जाता था, उन छोटी छोटी बच्चियां रो रो के कहती थी, मौला कब तक हमको जिंदा दरबोर किया जाता रहेगा। मजदूर कहते थे, मौला कोई तो इज्जत देने वाला रसूल भेज दे। बेवा कहते थे, मौला कोई तो हमको कलेजे से लगाने वाला रसूल भेज दे। मजदूर कहते थे, मौला कोई तो हमको सहारा देने वाला रसूल भेज दे। तो अल्लाह का करम हुआ, उन छोटी छोटी बच्चियों की आहे बाबे इजाबत तक टकराई है, उन बेवों की चीखें अल्लाह की रहमत तक टकराई है। तो अल्लाह का करम हुआ, दस्ते आमीना में सोमवार के दिन सुबह सादिक के वक्त आमीना के गोद में मुस्तफा जलवागर होते हैं। अब मेरा मुस्तफा दुनिया को पैगाम देते हैं, ए बेटियों मत घबराओ, ए बेवा मत परेशान हो, ए मजदूर मत परेशान हो। अरे तुमको सहारा देने के लिए आमीना का लाल, तुमको सहारा देने के लिए आमीना आ गया है। अजीजान मिल्लत इस्लामिया, अब उलमाए कराम की तादाद बहुत ज्यादा है, बड़े बड़े मुफ्तियान कराम स्टेज के ऊपर जलवागर हैं। मैं उनके सामने कोई हिम्मत नहीं रखता हूँ बोलने के लिए, लेकिन मेरे भाई अहमद हुसैन साहब की दावत पर थोड़ी देर के लिए खड़ा हुआ, लेकिन जो कहते हैं नबी ने